अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे, सियासी तज्ज़ियों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पर रीड कर लिया होगा, आज 5 जून है और 5 जून को इमरान खान की रिहाई का दिन आ गया है। इमरान खान रिहा होकर जो है वो ज़मान पार्क भी पहुँच चुके हैं। ये खबर पता नहीं आप तक पहुँची है या नहीं पहुँची है, इस खबर की क्या हकीकत और सदाकत है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। इसके अलावा अलीमा खान, आफ्ताब इकबाल, सनम जवेद तो ऑलरेडी आपको पता है कि जेल में, और उनकी बहन जो है, ये चारों अफराद जो हैं ये पहुंच गए हैं जी जेलों के अंदर। और अब की बार इनके ऊपर क्या बड़ा एलिगेशन लगा है, रियासत इनके खिलाफ कौन सा बड़ा एक्शन लेने जा रही है, इन चारों ने अब क्या किया है, इन चारों के खिलाफ रियासत जो अब एक्टिव हो गई है, वो जो इनका घिनौना जुर्म है, जो खबर है, उसकी तफसील लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ। इसके अलावा नून लीग की एक बड़ी शख्सियत का जनाब जी ये दावा आ रहा है सामने कि जी उन्होंने पीटीआई में शमूलियत इख्तियार कर ली है। कौन सी शख्सियत है, क्या मामला है, क्या कहानी है, आज के वीडियो में आपके सामने रखूँगी। शहबाज शरीफ की बदतरीन तज़हीक की जा रही है और बकरे के साथ शहबाज शरीफ का फेस अटैच करके उसको फ़ोटोशॉप करके इतने बदतरीन तरीके से सोशल मीडिया पर क्यों ट्रोल किया जा रहा है, वो भी पीटीआई के अकाउंट से। आखिर ऐसा क्या हो गया है, खान साहब ने जेल से बैठकर क्या ऐसी नई मुहिम चलाई है कि आइंदा आने वाले कुछ दिनों के लिए अब इनको एक नया खेल मिल गया है, इसके ऊपर भी बात होगी। और इसके अलावा एक और बड़ी खबर चल रही है कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करने जा रहा है। इस खबर में क्या हकीकत और सदाकत है, इसके ऊपर भी बात होगी। तो चलिए जनाब शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा जी, आज जो सबसे पहली खबर मेरा आपके साथ शेयर करनी है वो मैंने आपको एक रिमाइंडर देना है। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब के बारे में आप लोग जानते हैं, वैसे तो वो प्रो गवर्नमेंट हैं, लेकिन कुछ दिनों से ज़ाहिर बात है कि हसन नियाज़ी ने जो 9 मई को किया और जिस तरह से अब तक वो इदारों की हिरासत में हैं, और जहाँ तक हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब आजकल इदारों के ख़िलाफ़ खुलकर बोल रहे हैं, हुकूमत के ख़िलाफ़ खुलकर बोल रहे हैं, कहीं ना कहीं उनका वो जो गुस्सा है, जो आउटरेज है, वो इस चीज़ के बारे में आ रहा है कि शायद हो सकता है, ये मेरा एक ख़्याल है, कि उनको किसी ने कहा हो कि हम हसन नियाज़ी को वक्त के साथ साथ छोड़ देंगे, आपने अपना नैरेटिव जो है वो इदारों के हक़ में ही रखना है, आपने महज इस बात के ऊपर ख़िलाफ़ नहीं हो जाना कि मेरे बेटे को जो है वो पकड़ा हुआ है। लेकिन अब इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद जो है, जब उनका बेटा बाहर नहीं आ रहा है, क्योंकि वो मेन कल्प्रिट था, उसने कोर कमांडर हाउस के बाहर जो छड़ी के ऊपर जो पैंट लटकाई थी वो आपके सामने ही है। तो हफीज़ुल्लाह नियाज़ी जो हैं उनका गुस्सा जो है आजकल बहुत ज़्यादा है। एक तरफ वो इदारों को बातें कर रहे हैं और दूसरी तरफ वो ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि 5 जून वाले दिन इमरान खान को रिहाई मिल जाएगी, इमरान खान को उनके घर के अंदर नज़रबंद किया जा सकता है, यानी आधी रिहाई, लेकिन उनको कहा जाएगा कि आपने किसी भी किस्म की सियासत में हिस्सा नहीं लेना और आपने अपने घर के अंदर जो है वो आ जाना है। और कुछ सूरतों में वो ये कह रहे हैं कि इमरान खान जो है उनको मुकम्मल ज़मानत दे दी जाएगी और वो आराम से आके ज़मान पार्क के अंदर रहेंगे। तो आप लोगों को यकीन दहानी करवानी थी कि आज 5 जून है, ये जो वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ ये रात को मैं लेट नाइट रिकॉर्ड कर रही हूँ, और आज के दिन जो है वो अब आपने फ़ैसला करना है कि इमरान खान जो हैं वो रिहा हुए हैं या नहीं हुए हैं, और अगर हफीज़ुल्लाह नियाज़ी ने ये बात की थी तो ये किस बुनियाद पर की थी। अब मैं इसके साथ जो है वो चलूँगी अगली खबर पे। दूसरी खबर आप लोगों ने सुन ली होगी कि नून लीग में मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के तर्जुमान रहने वाली शख्सियत जो हैं उन्होंने अब पीटीआई फाइनली खुल के ज्वाइन कर लिया। मैं ये नहीं कहूँगी कि ज्वाइन कर लिया, क्योंकि सबको पता था कि ऑलमोस्ट उनका जो नैरेटिव है वो किस तरफ को जा रहा है, उनका टिल्ट किस तरफ है, उनका झुकाव किस जमात की तरफ है, वो पीटीआई की तरफ था, लेकिन वो कभी भी अपने आप को जाहिर नहीं करते थे। लेकिन अब मुसलसल पीएमएलएन के अंदर रिजेक्शंस की वजह से, कि उनको किसी भी पार्टी ने एक्सेप्ट नहीं किया है, वो आ गए हैं खुल के जनाब मैदान में कि वो पीटीआई का अब हिस्सा बन गया। मैं बात कर रही हूँ मोहम्मद ज़ुबैर की। ये वही मोहम्मद ज़ुबैर हैं जो कि आपको याद होगा कि आज से कुछ अर्सा पहले, तकरीबन दो साल पहले जो है, इनका एक बड़ा ही घिनौना किस्म का एक जिनसी स्कैंडल भी आया था। और आपको याद होगा कि यही शहबाज गिल और यही जो पीटीआई के लोग थे, ये जगह जगह गलियों पे, सड़कों पे खड़े होकर मोहम्मद ज़ुबैर जो हैं इनका मजाक उड़ाते थे। एक खातून के साथ इनके वीडियोस लीक हुए थे, आपको याद होगा, लेकिन उसके बावजूद भी सोशल मीडिया पे इनको काफ़ी ट्रोल किया जा रहा है। और इनके इस शमूलियत की वजह से, वैसे तो हर किसी का हक होता है, लेकिन इनकी इस शमूलियत की वजह से लोग लिख रहे हैं पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था। तो बहरहाल चलें, क्या कह सकते हैं, हमारी तरफ से जी मुबारकबाद हो उनको। और अब हम चलते हैं अगली खबर की तरफ। अगली खबर जो है वो बड़े गौर से सुनने वाली है, और वो खबर ये है कि एक तरफ हफीज़ुल्लाह नियाज़ी जो हैं वो इस चीज़ का दावा करते दिखाई देते हैं कि इमरान खान जो कि 9 मई के मास्टरमाइंड थे, उसके प्लानर थे, उसको इम्प्लीमेंट करवाने वाले थे, उनकी जनाब रिहाई आज के दिन होने वाली है। और दूसरी तरफ आप ये देखें कि 9 मई की हिमायत करने वालों के ख़िलाफ़ इतना कानून इस वक्त सख्त हुआ है कि ये जो हालिया पाक भारत जंग हुई है,
جس میں پاکستان نے ون کیا ہے 6-0 کے ساتھ. ان کے 6 طیاروں کو, بلکہ میں تو 7 طیارے آپ کو بتا رہی تھی کہ میں نے تو پروف کے ساتھ آپ کو بتایا تھا. آئی ڈونٹ نو کہ پاکستان کی اس میں کیا مصلحت ہے کہ وہ 7 طیاروں کو 6 طیارے بتاتے ہیں, لیکن بہرحال ایس یو گرایا, ان کا MiG 29 گرایا, ان کے رافیل گرائے. تو اب اس حوالے سے یہ جو پاک بھارت جنگ کے دوران جن یوٹیوبرز نے, جن اینکر حضرات نے اور جن سیاستدانوں نے نیگیٹو پاکستان کی پبلسٹی کی, پاکستان کے بارے میں گندی چیزیں باہر کے ملکوں تک پہنچائیں اور فالس انفارمیشن, غلط انفارمیشن کا پھیلاؤ کیا, اور خاص طور پہ بھارت کے ایجنڈے کو سپورٹ کیا, ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ اب بڑا ایکشن ہونے جا رہا ہے. پاک بھارت جنگ میں ریاست مخالف پروپیگنڈے کا الزام ہے. علیمہ خان اور آفتاب اقبال جو کہ اینکر پرسن ہے, ان سمیت 4 افراد کو اب طلب کر لیا گیا ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس کی ڈیٹیلز بتاؤں, میں ذرا آپ کو سنوانا چاہتی ہوں علیمہ خان کے بیانات کہ وہ کیا کچھ کہتی رہی ہیں. ہیو اے لک. یہ مودی اٹیک کرے گا پاکستان کو, انہوں نے چپ کر کے کہنا تھپڑ کھا لو. وہ آپ کو ایک تھپڑ مارنے آئے گا, کہیں بم پھینکے گا اور یہ کہیں گے چپ رہو, بس یہ کریں گے. جی تو جناب آپ نے سن لیا. اب آپ کو اس خبر کی تفصیل جو ہے وہ دے دیتی ہوں کہ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی NCCA جو ہے, انہوں نے سوشل میڈیا پر ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کے الزام میں ان 4 افراد کو طلب کر لیا ہے. یہ 4 افراد کون کون ہیں بتا دیتی ہوں جی. سب سے پہلے جی علیمہ خان, دوسرے نمبر پہ ہیں جی صنم جاوید جو کہ آلریڈی حراست میں ہیں, تیسری ہیں جی فلک جاوید جو کہ مفرور ہیں, اور چوتھے نمبر پہ ہیں جی آفتاب اقبال. ان کی طلبی کے نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں. نوٹسز میں کہا گیا ہے کہ چاروں افراد جو ہیں وہ 5 جون کو لاہور آفس میں ذاتی حیثیت میں پیش ہوں, اور ان میں سے صنم جاوید اور علیمہ خانم کے علاوہ اگر آپ دیکھیں تو کوئی بھی نہیں ہے یہاں پہ پاکستان کے اندر. بہرحال نوٹس کے مطابق چاروں افراد کے خلاف 27 مئی کو انکوائری جو ہے وہ شروع ہوئی تھی, اور ملزمان نے پاک بھارت جنگ کے دوران ریاست کے خلاف بدترین پروپیگنڈا کیا تھا. اور یہ ساری ڈیٹیل جو ہے وہ میں نے اب آپ کو بتا دیا. اب چلتے ہیں آج کی اگلی خبر پہ. اس سے پہلے کہ میں اگلی خبر پہ جاؤں, ایک انتہائی بیہودہ قسم کی تصویر آپ لوگ اسکرین کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے. ایک بکرے کے جسم کے اوپر ہمارے پرائم منسٹر کی تصویر لگائی ہوئی ہے. یہ میں نہیں بلکہ ذیشان نام کا ایک اکاؤنٹ ہے, اور PTI کے جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں انہوں نے کل یہ تصاویر جو ہیں وہ شیئر کی ہیں. میں خود دیکھ کے پریشان تھی کہ ٹرولنگ کرنے میں, بدتمیزی کرنے میں تو ان لوگوں کا کوئی ثانی نہیں ہے, لیکن اب کی بار ایسا کون سا ٹرینڈ ہے جو یہ کر رہے ہیں. پتہ یہ چلا کہ جناب عمران خان محترم جو ہیں نیازی صاحب, انہوں نے جیل سے بیٹھ کر شہباز شریف کے بارے میں یہ کہا ہے کہ وہ لیلے کی طرح اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ لگے ہوئے ہیں, اور اس وجہ سے اب PTI کو آئندہ چند دن کے لیے ایک مہم مل گئی ہے کہ اب وہ لیلے کے اوپر تصویر جناب جی فوٹو شاپ کر کر کے لگا رہے ہیں. یہ ہے ان لوگوں کا مینٹل لیول, یہ ہے ان لوگوں کی تمیز تہذیب ختم کر دی ہوئی ہے. مطلب خواتین کی تضحیک کرنا, ان کے اوپر گندے الزامات لگانا, سیاستدانوں کے اوپر کرپشن کے الزامات لگانا, اور وہ تمام حرکتیں جن کا الزام دوسروں پر لگانا وہ خود کرنا. میں صرف ایک سوال پوچھ کے آگے جانا چاہوں گی کہ عمران خان نے آج شہباز شریف پہ تو یہ الزام لگا دیا ہے کہ وہ لیلے کی طرح جناب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ لگے ہوئے ہیں. آپ کون سے ممنے کی طرح جو ہے وہ جنرل باجوہ کے ساتھ لگے ہوئے تھے؟ آپ تو کہتے تھے کہ جنرل باجوہ اور میں جو ہوں وہ ایک پیج پہ ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جو بولے گا وہ ریاست کا غدار ہوگا. آپ کے دور میں وہ ریاست کا غدار جو تھا وہ جائز تھا, اور آج جو ریاست کا وفادار ہے وہ آپ کی نظر میں غدار ہے. اس کا جواب مجھے آڈینس نے دینا ہے. میں چلتی ہوں اگلی خبر پہ. یہ اسکرین کے اوپر آپ دیکھ رہے ہیں, اور یہ طارق متین صاحب جو خود کو ایک برائے نام اور نام نہاد صحافی سمجھتے ہیں, لکھتے ہیں کہ ڈنٹ ہی ریئلی سے دیٹ. اور ایک سیاست.pk کا انہوں نے ایک اسکرین شاٹ شیئر کیا جس پہ اسحاق ڈار کی تصویر لگی ہوئی ہے, اور ساتھ میں نتن یاہو کی جو اسرائیلی وزیر اعظم ہے, اور اوپر وہ لکھتے ہیں کہ اسحاق ڈار نے یہ کہا ہے کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے سے قیامت نہیں آ جائے گی. اس قدم سے ہم 90% فائدہ اٹھا کر اپنے کاروبار کو 10 گنا تک بڑھا سکتے ہیں, اور 70% قرض جو ہے وہ اپنا معاف کروا سکتے ہیں. شرم سے ڈوب مرنا چاہیے طارق متین صاحب کو, کیونکہ یہ ٹوٹلی فوٹو شاپڈ ہے, ٹوٹلی فیک نیوز ہے, اور اسی طرح کی فیک نیوز پھیلا کر آج تک پاکستان کے بارے میں اس طرح کا گندا پروپیگنڈا ان لوگوں نے کیا ہے. بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو. باریہ جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں, اور مجھے بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا رائے رکھتے ہیں. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.